वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले भी हम बात कर रहे थे कश्मीर के हवाले से, ताज़ा तरीन सूरत हाल जान रहे थे अपने कॉरेस्पॉन्डेंट से, और अब हम बात करेंगे अगेन आज़ाद कश्मीर के अवाम ने अपना फैसला बैलेट बॉक्स में दे दिया है। फैसला जो नताइज हैं वो भी सामने आ चुके हैं। कहा जा रहा है कि 8 सीटों पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बढ़तरी हासिल है, बाकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। फिर हम देख रहे हैं बाज़ हलकों में तशद्दुद और इंतखाबी बेज़ाब्तगियों के इल्ज़ामात भी सियासी माहौल को गर्म उन्होंने कर दिया है। और ऐसे में सबसे बड़ा सवाल तो फिर यही बनता है कि अवाम ने किस जमात पर एतमाद किया है और आज़ाद कश्मीर की जो आइंदा सियासी समत है वो क्या होगी। इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और फिर साथ हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, जिस तरह से एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। और फिर हैरानगी होती है कि जब वो ये कहते हैं कि हम इत्तेहादी नहीं हैं। जब आप देखें इनको फेडरल में तो आपको नज़र आता है कि इतने बड़े बड़े फैसले भी हो रहे हैं, पोजीशंस भी दोनों के पास हैं, तो फिर कैसे ये इत्तेहादी नहीं है। फिर उसके बाद हम ये भी जानेंगे कि अब ये इंतखाबी नताइज जो है ये सिलसिला आना तो शुरू हो गया है, तकरीबन आ ही चुका है, और फिर दूसरा मरहला भी है, इसका तीसरा मरहला भी है, वहाँ पर किस तरह से ये समत तब्दील हो सकती है, इसी पर बात करेंगे। और बाकी लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं नैयर हुसैन बुखारी साहब, आप सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। सबसे पहले सर आप क्या टेक रखते हैं? गैर सरकारी के मुताबिक कई हलकों में हमने देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान सख्त मुकाबला रहा है, और उस तरह से फिर इल्ज़ाम तराशी भी, जैसे मैंने पहले जिक्र किया, होती रही है। आप अपनी जमात की मजमूई कारकर्दगी को किस नज़र से देख रहे हैं और क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? देखिए जी, अभी रिजल्ट काउंटिंग एंड प्रोसेस है, और हम समझते हैं कि मीडियम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अक्सरियत हासिल कर लेगी, बावजूद उसके कि कश्मीर अफेयर्स मिनिस्ट्री की इन्वॉल्वमेंट थी और चीफ मिनिस्टर पंजाब की इन्वॉल्वमेंट और उनके वज़रा की इन्वॉल्वमेंट है। इसके बावजूद लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो मौक़िफ़ है, हक़ मालकियत, हक़ रोज़गार और हक़ हक़ीक़त, उसको पज़ीराई मिली, और आप समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अच्छे नताइज हासिल करेगी। सही सर, अभी तक तो जो नताइज आए हैं उनके मुताबिक तो कहा जा रहा है कि 3 सीट्स पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बढ़तरी हासिल है। सर, हमने देखा जब ये कैंपेन आपकी चल भी रही थी, इंतखाबी मुहिम हो रही थी, उस दौरान भी मुस्लिम लीग नून पर शदीद तनकीद की जा रही थी आपकी पार्टी की जानिब से। बिलावल भुट्टो जरदारी के स्पीचेस हमारे सामने मौजूद हैं। सर, इस इंतखाब ने आपको नहीं लगता एक बार फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान सियासी मुकाबले को नुमाया किया है? और फिर इसके असरात आप कैसे देख रहे हैं? कहाँ होंगे? बलूचिस्तान पर, फेडरल में, और ख़तरे में नहीं पड़ गया ये इत्तेहाद? क्या आप समझते हैं कि इसके बावजूद भी वफाक में दोनों जमातों के इत्तेहाद पर कोई असर नहीं होगा? खतरा हो सकता है जिस तरह से बाकी लोग बातें भी कर रहे हैं? देखिए जी, पाकिस्तान के जो मारूजी हालात थे जब इंतखाबात हुए, उसमें पीपल्स पार्टी ने हुकूमत बनाने की इनको ऑफर भी किया और ये भी कहा कि हम आपको सपोर्ट करेंगे, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके साथ किसी इलेक्शन अलायंस में तो नहीं। हम अपने मौक़िफ़ पे, हम अपने मंशूर पे इलेक्शन कंटेस्ट करते, हम अपनी पॉलिसीज पे करते थे, और इसी तरह हमने गिलगित बल्तिस्तान में भी इलेक्शन कंटेस्ट किया वहाँ पे। तो अपरेंटली तो अभी ऐसी बात के कश्मीर के इलेक्शन को इशू बना के हम कोई ऐसा रास्ता इख्तियार नहीं करेंगे कि यहाँ जो बहुत बड़ी स्टेबलाइज हो। लेकिन पब्लिक इशूज़ पे मेरी क़यादत ज़रूर बात करेगी, हमारे रहनुमा भी बात करेंगे, तो वो पब्लिक इशूज़ से हम अलग रह नहीं सकते। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का प्रेफरेंस हमेशा पब्लिक इशूज़ रहा है। सही। अच्छा सर, मैं चाहती हूँ कि अगला सवाल करने से पहले मैं आपको कुछ सुना दूँ। यकीनी तौर पर आपने वो सुना तो होगा, लेकिन एक दफ़ा आप सुन लें अगेन, तो फिर हम उस पर मैं आपसे सवाल भी करती हूँ। जी। पाकिस्तान मीरपुर पर कोई एहसान नहीं करेगा। पाकिस्तान मीरपुर का कर्ज अदा करेगा और मीरपुर को उसका हक देगा। कश्मीर के अवाम को वही हकूक मिलना चाहिए जो हर पाकिस्तानी शहरी को हासिल है, हक हकमियत, हक मिल्कियत और हक रोज़गार। सही। अब कश्मीर की आवाम को वही कुछ मिलना चाहिए जो उनका हक है। तो सर, क्या बिलावल भुट्टो जरदारी की भरपूर इंतखाबी मुहिम आपने देखा वोटों में तब्दील होती नजर आई है? आप उनकी मुहिम कैसे रेट करते हैं फिर? देखिए, अभी तक टर्न आउट कर इलेक्शन कमीशन की तरफ जाने से कुछ स्टेटमेंट इशू नहीं हुई, लेकिन हमारे पार्टिसिपेशन से कम ये हुआ, जो एक डेडलॉक था 8-10 महीने पहले
اور کوئی موومنٹ نہیں تھی. اس میں تو بہتری ہوئی. بعد میں لا اینڈ آرڈر سچویشن کنٹرول میں پبلک اپنے کاروبار میں مصروف ہے, ادارے کھلے ہوئے ہیں, کام کاج ہو رہا ہے. تو یہ کریڈٹ بھی تو پاکستان پیپلز پارٹی کو جاتا ہے. ہماری جو گورنمنٹ ہم نے فارم کی یہاں پہ اس کو جاتا ہے, اور چیئرمین بلاول کا انیشیٹو ہے کہ وہ سب سے پہلے یہاں آئے. اگر چیئرمین بلاول نہ آتے تو میرا خیال ہے یہ نیوز والے تھی آپ گھس ہی نہ سکتے. تو پولیٹیکل پروسیس کا اور پولیٹیکل جو کیمپین ہے, الیکشن کیمپین, اس کو تو چیئرمین بلاول کی پریزنس سے تقویت ملی, اور پھر کینڈیڈیٹس جو ہے وہ اپنے حلقوں میں کیمپین کر پائے, اور اس کا رسپانس بھی بڑا پازیٹیو چیئرمین صاحب کو ملا. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں جو جلسے انہوں نے کیے, اس میں میرپور میں جو جلسہ کیا انہوں نے, جو ودائی میں تو کر نہیں سکے لیکن کوٹھی میں جو جلسہ تھا, بڑے شاندار جلسے ہوئے. انشاءاللہ اس کو مظفر آباد میں جلسہ ہے اور اس میں عوام کی بڑی بھرپور شرکت ہوگی. جب ان کی بھرپور شرکت ہوگی تو آپ یہی سمجھیں گے کہ اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ لوگوں نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی قیادت پہ اعتماد کا اعلان کیا. صحیح. اچھا سر, کوٹلی کی بات آپ خود بھی کر رہے ہیں, ہم نے بھی دیکھا کہ کل کوٹلی میں جو کچھ بھی ہوا, اب اس کے بعد پھر ہم نے یہ بھی سنا کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کوٹلی میں پیپلز پارٹی کے کارکن مختار یونس کا جو قتل ہوا اس کا الزام بھی نون لیگ پر لگا دیا ہے. آپ سر اس پر کیا کہیں گے؟ اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں بہت سارے رہنما آپ کے فارم 47 کو لے کر بھی بیٹھے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ فارم 47 فارم 45 والا معاملہ ہو تو ان کو 8-9 سیٹیں بھی نہ ملیں. الزام چیئرمین صاحب نے اس بات کا دہرایا کہ جو متوفی ہے اس کے ورثہ نے جس پہ الزام لگایا, تو obviously چیئرمین نے کہا کہ وہ ذمہ دار ہیں اور ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. اور یہ آپ دیکھ لیں کہ تشدد کی جانب آغاز کس نے کیا؟ پاکستان مسلم لیگ نے کیا. تو یہ گھبراہٹ کے عالم میں ہے کہ جب ان کی اپنی شکست نظر آئی وہ تشدد کے اتر آئے اور ایک قیمتی جان ضائع ہوگی. سیاست کریں, الیکشن لڑیں, دہشت گردی نہ کریں, تشدد نہ کریں. صحیح, بالکل ٹھیک. سر آپ کا اس پہ پوائنٹ آ گیا مجھے. اچھا سر یہ بھی بتائیے گا کہ اب آزاد کشمیر کے انتخابات میں مجموعی طور پر آپ اس کو اوورال کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اس پہلے مرحلے کو اگر بات کریں, آگے پہ دوسرا مرحلہ بھی ہونا ہے, اور آپ کے خیال میں پولنگ کا عمل شفاف تھا بالکل, یا کہیں آپ کو لگتا ہے کہ دھاندلی, بے ضابطگی یا پھر تشدد کی تو چلے ہم نے بات کر ہی لی ہے؟ ہمارا الیکشن سیل ہے جو اسلام آباد میں بیٹھا ہے وہ مانیٹر کر رہا ہے. میں اس وقت مظفر آباد میں ہوں. یہاں پہ انٹرنیٹ کنیکشن جو ہے پرابلم ہے, یہاں پہ انٹرنیٹ ہے نہیں. بالکل. اس لیے جو الیکشن سیل کے انچارج ہے اس پہ بتا سکتے ہیں, لیکن تو ہمیں انفارمیشن ہے شدت کے واقعات بہت سارے ہوئے. اچھا. میرپور میں, کوٹلی میں, اور ہم نے کمپلینٹس بھی اپنی لانچ کرتے رہے. ہمارے کینڈیڈیٹس جو ہے وہ میرے الیکشن سیل کے پاس. صحیح. اچھا سر, اب آپ کو کیا لگتا ہے, اس پر بھی مجھے آپ کی رائے چاہیے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر میں حکومت بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر عوام, جس طرح سے بلاول بھٹو زرداری عوام کی بات بھی کریں خصوصاً نوجوانوں کے حوالے سے, تو اولین ترجیحات کیا ہوں گی؟ کون سے نئے منصوبے ہوں گے؟ کیا مینیفیسٹو کیا ہے؟ کیا عملی اقدامات کیے جائیں گے؟ آپ نے اگر لگایا تو میں کہہ رہا ہوں انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کشمیر میں گورنمنٹ بنائے گی. اور جو موقف جو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے دیا کہ مالکیت, حق حاکمیت اور حق روزگار کہ ہم کام کریں گے, یہ فراہم کریں گے. تو سیکنڈلی چیئرمین نے کہا کہ یہ ہم کانسٹیٹیوشنل کنونشن چاہتے ہیں کہ اس خطے کے لوگوں کو بھی وہ حقوق ملیں جو پاکستان میں پاکستان کے شہریوں کے پاس ہیں. اس پہ مشاورت کی ضرورت ہے, اس پہ قانون سازی کی ضرورت ہے. لیکن بنیادی ایشو ہمارا ہے کہ چیئرمین نے کہا کہ کشمیر کا فیصلہ کشمیر کے عوام کریں گے, کیسا حکمرانی ہوگی, کیسی حکمرانی ہوگی, کیسا نظام حکومت ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑی اچیومنٹ ہوگی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کہ جو کشمیر کے عوام کو اطمینان ملے کہ ہم ہمارے نمائندوں کے ذریعے یہ حکمرانی کی جائے. صحیح صحیح. تھینک یو سو مچ. نعیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان ڈیٹیل ہم ڈسکشن کر رہے تھے, اور ان کا موقف تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے گی. اب لیتے ہیں یہاں پر نیوز بریک, واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.